बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जल फरज। सामीन नाज़रीन, मज़हब हक्का के अक़ायद हक्का तालीमात कुरान अहले बैत की रोशनी के सिलसिले का दूसरा प्रोग्राम लेकर सदाए अबू ज़र फोरम में हाजिर हूँ। हाज़िर नाज़रीन, इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की हदीस इसके साथ इस प्रोग्राम का आगाज़ किया गया था कि इमाम ने फरमाया है कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पे है: नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात और विलायत। उस्ताद ज़माना लोगों की मनपसंद सोचें कि एक मुसलमानों के एक गिरोह ने विलायत को तस्लीम करने की बजाय उसे अरकान इस्लाम से निकाला और उसकी जगह कलमा शामिल कर लिया, और एक गिरोह ने विलायत का जिक्र तक भी नहीं किया। लेकिन हम मजबूर हैं कि दीन वही है जो रसूलुल्लाह ने बताया या 12 आइम्मा अहले बैत ने बताया। पहले प्रोग्राम ने हमने विलायत पे गुफ्तगू की। इमाम ने फरमाया कि विलायत हर किसी पे वाजिब है। आज हम हदीस रसूलुल्लाह और हदीस कुदसी से, मोतबर किताबों से विलायत बयान कर रहे हैं। शेख सद्दूक ने अपनी अमाली में लिखा है कि लोहे महफूज पे अल्लाह ताला ने लिखा ये जो सिलसिला है, ये जो रिवायत में पढ़ा हूं, इसकी जो सनद है इसको सिलसिलतुल सहाब कहा जाता है इल्म हदीस में, कि मासूमीन सिलसिले हैं। कि ये सरकार मौला अली इब्न मूसा रज़ा से लेके इमाम अली तक इस सनद की रिवायत में शामिल हैं। और रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि जिब्राइल, मिकाईल, इसराफील ने लौह पे लिखा देखा कि यक़ूलु अल्लाह तबारक व तआला विलायत अली इब्न अबी तालिब हिस्नी फमन दखल हिस्नी आमन नारी। कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि विलायत अली इब्न अबी तालिब मेरा कला है, जो इसमें दाखिल हो गया वो अजाब से बच गया। बहुत बेहतर फरमाया इमाम बाकर ने कि विलायत हर कसो नाकस पे वाजिब है। तो मुमिनीन कराम, शियान हैदर करार, विलायत अली के इकरार के बगैर गुजारा नहीं। निजात विलायत अली को तस्लीम करने में है, अली जुन वलीउल्लाह की गवाही देने में। जब गवाही का जिक्र आ गया, तो जब हम गवाही की बात करते हैं तो अजान जो नमाज से पहले ऐलान किया जाता है साहिबान ईमान के लिए कि आ जाएं, इबादत के लिए आ जाएं, तो जो पहली अजान अल्लाह ने आसमानों में दिलवाई, इसका जिक्र भी अमाली शेख सद्दूक की मजलिस नंबर 88 में मौजूद है कि इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हमारे नाम को बहुत बुलंद किया है। जब अल्लाह ने आसमानों और जमीन को पैदा कर लिया, तो अल्लाह ने एक फरिश्ते को हुक्म दिया कि वो मुनादी करे, अजान दे। तो उस फरिश्ते ने सबसे पहले कहा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह 3 बार, फिर कहा अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह 3 बार,
اور اس کے بعد اشہد ان علی امیر المومنین حقا 3 بار. تو جو پہلی اذان آسمانوں میں ہوئی اس میں بھی امیر المومنین کی گواہی دی گئی. تو موالین حیدر کرار سوچئے جو لوگ پاکستان میں بیٹھ کے ممبروں پہ کہہ رہے ہیں کہ علی ولی اللہ جزو اذان نہیں، وہ کہاں سے دین لے رہے ہیں؟ جب حدیث قدسی میں خالق فرمائے، جب امام صادق فرمائیں، جب ائمہ اہل بیت بتائیں اور پھر شیخ صدوق جیسا محدث بھی لکھ دے، تو پھر ضرورت کیا پڑتی ہے لوگوں کو انکار ولایت؟ ولایت علی ابن ابی طالب ایمان اور نفاق کے درمیان ایک حد ہے. امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، نبیوں کے نبی نے فرمایا کہ میرے صحابہ، اللہ تعالیٰ خداوند متعال تم لوگوں کو حکم دیتا ہے کہ علی کی ولایت سے تمسک رکھو، اور علی کو اپنا رہبر و امام مانو، اور کبھی بھی علی کی مخالفت نہ کرنا. جو علی کی مخالفت کرے گا وہ کافر ہو جائے گا. اور علی سے جدا نہ ہونا کہ جو علی سے جدا ہوا وہ گمراہ ہو جائے گا. بے شک خدا نے علی کو ایمان اور نفاق کے درمیان ایک علامت قرار دیا ہے. جو علی سے دوستی کرے گا وہ مومن ہے، جو علی سے دشمنی کرے گا وہ منافق ہے. بے شک خداوند متعال نے، نبیوں کے نبی فرما رہے، بے شک خداوند متعال نے علی کو میرا وسیع اور میرے بعد چراغ ہدایت قرار دیا ہے. وہ میرے علم کا رازدار اور خزانہ ہے، وہ میرا خلیفہ اور جانشین ہے. مومنین کرام، ہم نے شیخ صدوق کی امالی سے یہ احادیث مختصراً بیان کی ہیں. ولایت اتنا عظیم موضوع ہے کہ اس پہ بہت کچھ کہا جا سکتا ہے، لیکن ہم انتہائی سادہ الفاظ میں اپنے موالیان حیدر کرار بھائیوں تک، قضاداران مظلوم کربلا تک یہ پیغام حق پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ولایت علی کے بغیر دین کامل نہیں ہوتا. علی ولی اللہ ہی ایمان اور اسلام کی پہچان ہے. آپ سے التماس ہے کہ آپ عقائد حقہ پہ قائم رہیں، اور اگر کسی دوست کو احادیث کی تفاسیر قرآنی کی ضرورت ہے حوالوں کے لیے، تو اس پر بھی سیر حاصل گفتگو کی جا سکتی ہے، حوالے مہیا کیے جا سکتے ہیں. اور اگلے کئی پروگرام جو اختصار کے ساتھ ہوں گے اس میں بھی ولایت پہ بات ہوگی، قرآن سے، حدیث سے. مقصد یہی ہے کہ ہم صراط مستقیم پہ قائم رہیں، اور امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے جو حدیث ارشاد فرمائی ہے، جو ہمیں صراط مستقیم پہ قائم رہنے کا طریقہ بتا دیا ہے کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پہ ہے: نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور ولایت. ہم اعمال بھی سر انجام دیں اور عقیدہ بھی درست رکھیں. اللہ تعالی ہمیں امام زمانہ کا انتظار کرنے کی توفیق دے، اور انتظار امام کی افضل ترین عبادت میں ہمیں مصروف رکھے، اور ہم انتظار امام کرتے ہوئے صراط مستقیم پہ قائم رہیں.